बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। तीन बड़ी खबरें हैं, और एक तो बड़ी खबर यह है कि शहबाज शरीफ साहब इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं, इसहाक डार साहब उनके साथ मौजूद हैं, लेकिन पीछे से एक नोटिफिकेशन जारी हो गया है कि इसहाक डार साहब डिप्टी वज़ीर आज़म बन चुके हैं। इसमें क्या जल्दी थी? इसमें क्या कबाहत थी कि उनके आने का इंतज़ार कर लिया जाता? क्या वज़ीर आज़म की ही अप्रूवल से हुआ? क्या काबीना की ही अप्रूवल से ये ओहदा मिला उनको डिप्टी वजीर आजम का? क्या है इसकी इंपॉर्टेंस? इस पे आपको बतानी कि दो मिथें चल रही हैं। एस्टेब्लिशमेंट अपने नुमाइंदे के हवाले से प्लेसमेंट की बात कर रही है, और नून लीग शायद गोंगलों में से मट्टी झाड़ी, इतने बेबसी का आलम है, वो कहते हैं नहीं नहीं, नवाज शरीफ ने अपना बंदा प्राइम मिनिस्टर हाउस भिजवाया है। असल हकीकत क्या है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। जज के ऊपर, जस्टिस बाबर सत्तार साहब के ऊपर जो तनकीद थी, जी हाँ, उनके खिलाफ जो मुहिम थी वो बहुत महंगी पड़ गई। तमाम अफराद अल्हम्दुलिल्लाह नंगे होकर सामने आने वाले कि किस किस ने, क्योंकि क्या कसूर ये था ये ऑडियो लीक्स पर काम कर रहे थे ना। जी हाँ, तो कल समात, परसों समात भी है इस केस की। तो पूरी एक मिलीशियस किस्म की कंपेन चलाई जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टेकअप कर लिया है। जी हाँ, उसकी तफसील बतानी है। हमाद अजहर ने अपनी पार्टी से मुज़ाकरात की हवाले से ना बगावत का इजहार कर दिया है। ये भी बड़ी मानी खेज़ खबर है, तो वो तफसील में जाता हूँ। और जाने से पहले रिक्वेस्ट, चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब करते हैं जी, ये बटन है वो दबा दें। इसहाक डार साहब को जी डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया, मेरे लिए भी कोई बहुत बड़ी खबर थी, और ऐसी क्योंकि पहले कोई इतलात थी नहीं, और अचानक से ये फैसला सामने आया। ना ही पहले किसी को पता था, ना कोई डिस्कस था कि भाई को डिप्टी वज़ीर आज़म भी। एक ज़माने में परवेज़ इलाही साहब को बनाया गया था, वो उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ साहब ने उनको ये ओहदा दिलवाया था। तो अब ये डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब बन गए हैं। तो जहन में कि उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बनवाया था। तो अब अचानक से इसहाक डार साहब को नायब वज़ीर आज़म बना दिया गया, और बड़ा मानी खेज़ है। और वो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के साथ सऊदी अरब में है ना, शहबाज शरीफ साहब इस वक्त सऊदी अरब में। और इतलात के मुताबिक इसहाक डार साहब की ना बॉन्डिंग इस्लामाबाद में बहुत मजबूत है, ठीक है जी। और कहा जाता है कि बाकी शरीफ से ज़्यादा मजबूत है, और जहाँ बॉन्डिंग मजबूत है उन्होंने ही इसहाक डार साहब को अपने चेक के तौर पर उधर रखा है, अपने चेक के तौर पर उधर रखा है। ये एक तरफ की खबर चल रही, दूसरी भी बताता हूँ आपको। क्योंकि इसहाक डार साहब को वो चीन भी भेजना चाह रहे थे, नवाज शरीफ साहब जो इस वक्त अपने निजी दौरे के ऊपर है ना, तो ये भेजना चाह रहे थे। तो नवाज शरीफ साहब ने इनकार किया। ये मैं बिल्कुल कंफर्म आपको खबर दे रहा हूँ, इसहाक डार साहब को मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है चीन में, आप हमारे साथ ना आए। हालांकि इस्लामाबाद वालों ने इनको इसहाक डार साहब को हिदायत की थी, परेशानी थी कि वो क्यों जा रहे हैं भाई, तो वो मना कर दिया था। तो बहरहाल नून लीग का इस सिलसिले में एक दूसरा पहलू है, वो ये निकाल रहे हैं कि जनाब उनको डिप्टी वज़ीर आज़म बनाने का मतलब है कि नवाज शरीफ साहब ने अपना बंदा प्राइम मिनिस्टर हाउस में रखवा दिया है। बहरहाल कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब ने शायद अपना बंदा ईमान में रख दिया है। देखें किसका तज़िया दुरुस्त होता है। माजी में भी इसहाक डार साहब से मुतल्लिक बहुत सी खबरें चलती रहीं, लेकिन बहरहाल ये डिप्टी वज़ीर आज़म में इस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा इसहाक डार कहें कि नवाज शरीफ का नुमाइंदा इसहाक डार कहें। बहरहाल ये जो मफादात और मुज़ाकरात और ये सारी चीज़ें के वाले मामलात हैं ना, उसमें इसहाक डार साहब का किरदार होगा। ये आने वाले चंद दिनों के अंदर पता मिल जाएगा। लेकिन मेरे लिए सबसे बड़ी मानी खेज़ चीज़ ये है कि भाई ये सर्कुलर पहले जारी करते थे, या उस कॉन्फ्रेंस से वापस आके कर लेते, शहबाज शरीफ साहब खुद अनाउंस कर देते तो ज़्यादा बेहतर था। तो मुझे ऐसा लगता है, मैं वज़न इस पर डाल रहा हूँ कि जिस तरह मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला बन गए, जिस तरह वज़ीर ख़जाना साहब हमारे औरंगज़ेब साहब बन गए, शायद ये उसी तरह की कोई मूव है। दरअसल ये बहुत ही गैर मामूली मूव है। उधर हर नए दिन के साथ चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं। हर बंदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर रहा है, मुख्तलिफ डायरेक्शन में बात कर रहा है। और तर्जुमान रऊफ़ हसन साहब कुछ और कहते हैं, शहरियार आफरीदी बिल्कुल कुछ और कहते हैं। कल शिबली फराज ने बाकायदा कह दिया कि मुज़ाकरात की इजाज़त है हमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी और सियासी जमातों की तरफ से, इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी पे हो। हमाद अज़हर बिल्कुल ही मुख्तलिफ चीज़ बता रहे हैं। आज हमाद अज़हर ने कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत तब तक नहीं होगी जब तक अवाम का चोरी हुआ मैंडेट वापस नहीं मिलेगा। ठीक है, ये हमाद अज़हर साहब कहते हैं। उन्हें कहें जब तक इमरान खान और बुशरा बीबी से समेत तमाम रहनुमाओं की रिहाई नहीं हो जाती तब तक इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत नहीं होगी। भाई ऐसा तो मुमकिन नहीं है अभी। मुझे ये बताएं, ये तो राना सनाउल्लाह साहब भी कह सकते, कैसे होगा मैंडेट वापस?
کیا اتنی الٹیاں کون کھائے گا؟ پاکستان کی سرشت ہے یہ مذاکرات کرتے ہوئے بیٹھ کے آہستہ آہستہ چیزیں ساری حل کرنے والی ہیں. تو اتنی میں نہیں سمجھتا کہ اسٹیبلشمنٹ میں اتنی کیپیسٹی ہے یا سیاسی جماعتوں میں کہ وہ اتنی الٹی کھا سکے. تو یہ تو مذاکرات کے ساتھ، اور بلکہ میں کہتا ہوں یہ والی جو شرط ہے نا حماد اظہر صاحب جو رکھ رہے ہیں، یہ مذاکرات نہ کرنے والی بات ہے. وہ کہتے ہیں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، اور یہ میری ذاتی رائے ہے، حماد اظہر صاحب کہتے ہیں میری ذاتی رائے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ میں کریڈیبلٹی اور ایتھکس کا فقدان ہے. 9 مئی کا صرف ایک بہانہ بنایا گیا تھا، اس سے پہلے بھی ان کے لفظ کی کوئی اہمیت نہیں تھی، یہ انہوں نے بولا ہے. اوپر سے جھوٹ، فریب، ٹارچر، نفرت، تشدد کی ایک داستانیں ہیں. ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا یہ لوگ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ ہوا وہ ناقابل بیان ہے، اور جو ان کی فیملی والوں کے ساتھ ہوا وہ بھی ناقابل بیان ہے. یہ باتیں کبھی سامنے آئیں تو سب حیران رہ جائیں گے. اور ملک کا ہر بندہ حقیقت سے آشکار ہے. گیم عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس صرف ایک گندا اور بیہودہ ڈنڈا ہے. ٹھیک ہے. اور ذاتی رائے دے کے حماد اظہر صاحب نے بھرپور طریقے سے مخالفت کی ہے. اور ان باتوں سے اندازہ لگتا ہے کہ اندازہ ہے کیا، یقین ہے کہ ایک چین آف کمانڈ کا فقدان ہے پاکستان تحریک انصاف میں. ایسے ہی ہوتا ہے جب چیئرمین اندر ہو، وائس چیئرمین اندر ہو، صدر اندر ہو، اور مین قیادت جو بات کرنے والی ہو وہ اس طریقے سے پرفارم نہ کر پا رہی ہو، تو پھر ڈیفینیٹلی جتنے منہ اتنی باتیں ہوتی ہیں. یہ تھی. دوسرا نا ایک کمپین چل رہی تھی جسٹس بابر ستار صاحب سے متعلق، ان کی دوہری شہریت سے متعلق، ان کے گرین کارڈ کا واویلا کافی زیادہ بجائے. سیدھی بات ہے نون لیگ کا سوشل میڈیا اس کو بہت زیادہ رن کر رہا تھا، وہی سپورٹ کر رہا تھا بیسیکلی. پہلے بھی آپ کو پتہ ہے ایسے ہی انہوں نے کیا تھا. چیف جسٹس صاحب سے بھی متعلق، مظہر علی اکبر صاحب سے بھی متعلق، اور پھر تو تصویریں تو باقاعدہ جلسوں میں بھی لگاتے رہے، تو اعجاز الحسن صاحب وغیرہ کی، تو کہ ان کے بیوی بچوں کے کاغذات سوشل میڈیا پہ بڑے لگائے گئے، مہم چلائی جا رہی تھی اس پر نا کہ ان کی نیشنلٹی ادھر کی ہے. اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے بحیثیت ادارہ ایک پریس ریلیز جاری کی ہے، اور انہوں نے کنڈیمڈ کیا ہے، اس کمپین کی مذمت کی ہے، اور نے کہا امریکی شہریت کی سوشل میڈیا پہ کمپین کی مکمل طور پر تردید کرتے ہیں. جسٹس بابر ستار کے پاس کسی دوسرے ملک کی شہریت نہیں ہے. جسٹس بابر ستار کے پاس پاکستان کے علاوہ اور کسی ملک کی شہریت نہیں ہے. ان کے جج بننے کے بعد ان کے بچوں نے پاکستان میں ہی سکونت اختیار کر لی تھی، اور جسٹس بابر ستار گرین کارڈ کے حامل ہیں، اور ان کے اس گرین کارڈ کا گزشتہ چیف جسٹس کو پتہ تھا، اور اس وقت بھی سب کے علم میں ہے. رہی بات ان کے جائیداد اور ان کے اثاثوں کی، تو تمام ٹیکس ریٹرنز کے اندر وہ تمام جو جائیداد اور اثاثے ہیں وہ ڈکلیئر ہیں. پوری تفصیل ریلیز کی ہے. لیکن اصل خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ جنہوں نے یہ کمپین چلائی، جنہوں نے یہ تصویریں جنریٹ کیں، جنہوں نے ان کی پراپرٹی سے متعلق اثاثے آن ایئر کیے، ان سب کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. یہ ہوئی بات. اور بابر ستار صاحب کی اس وقت حساسیت یہ ہے کہ وہ ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ ایجنسی اور سرداروں کے جو اہلکار ہیں وہ ہمارے کام میں مداخلت کرتے ہیں، یا ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے باقاعدہ طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھا تھا، یا ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے تمام سجیشن سامنے رکھی تھیں. یہ وہ جج ہیں جو اس وقت آڈیو لیکس کا کیس سب سے زیادہ سرعت کے ساتھ جو صاحب سن رہے ہیں وہ ہیں جسٹس بابر ستار صاحب. ہر لحاظ سے غیر معمولی جسٹس بابر ستار صاحب ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.